बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम ट्रू स्टोरी के नए एपिसोड के साथ हाज़िर खिदमत है। मैं हूं मोहम्मद मंसूर मुमताज़ और मेरे साथ मौजूद हैं हस्बे रिवायत इस प्रोग्राम में मोहम्मद शहजाद अमान। सबसे पहले उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप शहजाद? जी अल्लाह का शुक्र। शहजाद, आज हम बात करेंगे एसपी रिटायर्ड जो फरत अब्बास का मर्डर हुआ है उस हवाले से। इन मर्डर में कौन कौन से लोग मुलव्विस हैं और क्यों इनका मर्डर किया गया है, ये हमारे नाज़रीन को बताएं। जी बिल्कुल मंसूर, ये इकबाल टाउन डिवीज़न में थाना मिल्लत पार्क के एरिया में ये कत्ल हुआ एसपी फरत अब्बास का, जब वो घर से बाहर निकल रहे थे। तो आप अगर सीसीटीवी फुटेज में देखें तो एक नामालूम जो एक लड़का जिसने हेलमेट पहना है और वो पैदल ही गली में से निकलता है और फरत अब्बास एसपी जो हैं उनको फायरिंग करके वहीं उनको मार देता है। शहजाद अमान, ये जो मर्डर जिस शख्स ने किया है इसकी कोई शनाख्त हो सकी कि ये जो हेलमेट पहनकर और शलवार कमीज पहने जो है जिसने आके फायर किए हैं और फरत अब्बास का मर्डर होता है, ये कौन शख्स है, इसकी क्या तफसीलात सामने आई हैं? जी मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ये कत्ल होता है तो उसके बाद पुलिस भी हरकत में आ जाती है और जाहिर है पुलिस को तो हरकत में आना चाहिए कि इतना अहम जी बिल्कुल शख्स का मर्डर हुआ है। जी बिल्कुल, सीआईए इकबाल टाउन को ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि आप इसकी इन्वेस्टिगेशन करें और इन कातलों को पकड़ें आप। तो जैसे इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है तो सीसीटीवी फुटेज और सीडीआर से जो है ये तफ्तीश शुरू होती है और सामने ये आता है कि फरत अब्बास की भाभी जो कि बेवा थी भाभी, उसने ये सारा कत्ल करवाया। उसकी वजह ये बताई गई है, जब उस मुल्ज़म तक पहुंचे तो उस मुल्ज़म ने बताया कि मुझे तो फरत अब्बास की भाभी ने कहा था कि इसका कत्ल किया जाए। शहजाद अमान, भाभी ने क्यों कहा था? क्या उनकी कोई जायदाद का इशू था जिसकी वजह से उनके आपस में इख्तलाफात थे, या कोई और वजह थी जिसकी वजह से जो है भाभी ने जो है इस शख्स के साथ मिलके या इसको बरगलाया या इसको कोई लालच दिया जिसकी बुनियाद पर उसने मर्डर किया? जी मंसूर, ये ना जो तफ्तीश में जो सामने आया, जो पुलिस ने सारी तफ्तीश की, उसमें यही सामने आया है कि जो ये आरिफ अफरीदी जो जिसने कत्ल किया, जो कातिल है आरिफ अफरीदी, वो फरत अब्बास एसपी की भाभी का गार्ड था। तो सिक्योरिटी गार्ड था। जी सिक्योरिटी गार्ड था। और इससे पहले जो सामने बात आई कि ये इसकी भाभी का जो मतलब कि फरत अब्बास एसपी का भाई भी कत्ल हो चुका है, उसका भी मर्डर हो चुका है। और उसके बाद ये आरिफ अफरीदी जो है वो फरत अब्बास की भाभी के साथ, जिसका नाम हीरा है, इसके साथ ये ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था। और फरत अब्बास जो है वो इस पे इख्तलाफ करता था, अपनी भाभी को कहता था कि इस गार्ड को आप फारग कर दें क्योंकि इसका कोई काम नहीं है, ये आपके साथ क्यों रहता है। तो ये इनके इख्तलाफात चल रहे थे, काफी देर से चल रहे थे। और इस बिना पर जो ये भी बताया गया है कि जब फरत अब्बास ने ये इख्तलाफ किया कि ये इसको निकालें आप गार्ड को, तो उस दौरान जो आरिफ अफरीदी है उसने हीरा जो है इसकी भाभी है जो फरत अब्बास की, उसको ये कहा कि आप मेरे साथ निकाह करो। यानी कि वो गुज़श्ता 2 से 3 साल थे जो है वो इसका गार्ड था, सिक्योरिटी गार्ड। जी जी। और अब ये जो था फरत अब्बास, उसको इस बात पर इख्तलाफ था कि ये नौजवान है और घर में रह रहा है, ये मुनासिब नहीं है, गैर इखलाकी है। इस बात पे इनका इख्तलाफ शुरू होता है और वो आरिफ अफरीदी को जो है इस बात के लिए तैयार करती है कि हम इसको रास्ते से हटा दें। क्या ये इतना बड़ा इख्तलाफ था कि एक इंसान की जान देना ही ज़रूरी समझा जा रहा था इस वक्त, या कोई और वजह थी कि कोई जायदाद का इशू था? जाहिर है आप बता रहे हैं कि भाई इसका जो भाई है, हीरा का जो हस्बैंड है, उसका भी मर्डर हो चुका है, उसकी भी जायदाद काफ़ी होगी यकीनन, और उसमें से भी शरई तौर पे, कानूनी तौर पे जो है वो बेवा का हिस्सा बनता है। कि वो वजह सामने तो नहीं आई कि उस वजह से भी जो है उन्होंने अपने तकाजा किया हो और इन्होंने रास्ते से हटाने के लिए फिर ये इकदाम किया हो? जी बिल्कुल, तफ्तीश में ये भी सामने आया कि हीरा ने जो है कि वो आरिफ अफरीदी के साथ अपनी बहन के घर जाके निकाह भी कर लिया था आरिफ अफरीदी से। मतलब कि आरिफ अफरीदी जो है अब मतलब कि लीगल तौर पे उसका हस्बैंड था हीरा का। तो जब वो ये इख्तलाफ करता था, फरत अब्बास एसपी जो है ये इख्तलाफ करते थे कि आप इसको निकालें, तो ये इनको बड़ा रंज था कि ये क्यों हर बार मतलब कि यही हमारे साथ बोलते रहते हैं कि इसको निकालें। उन्होंने कहा क्यों ना कि इसको रास्ते से हटा दिया जाए। अच्छा शहजाद अमान, जो मीडिया रिपोर्ट सामने आ रही हैं उसमें इस बात को भी जो है डिस्कस किया जा रहा है कि शायद ये जो थे फरत अब्बास ये भी ख्वाहिशमंद थे
اپنی بھابھی کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے، اور اس بات پہ بھی ان کا اختلاف تھا، تو اس وجہ سے اس نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا خفیہ، لیکن اس کا اظہار ابھی تک پبلک میں نہیں کیا اور کسی کو بتایا نہیں کہ بھی وہ نکاح کر چکی ہیں، تو یہ بھی اختلاف کی وجہ تھی۔ دیکھیں منصور، یہ ابھی تک اس میں کوئی اس خبر کی کوئی تصدیق نہیں ہو سکی، ابھی یہ صرف جو خبریں میڈیا پہ آئی ہیں اس حد تک ہے، لیکن ابھی تصدیق نہیں ہو سکی کہ یہ واقع ہی فرحت عباس ایس پی ریٹائرڈ جو ہیں یہ اپنی بھابھی سے نکاح کرنا چاہتے تھے۔ ابھی یہ کوئی سامنے ایسی بات نہیں آئی۔ جو تفتیش کے دوران جو بیان دیا ہے، جو ہیرا نے بیان دیا ہے، جو عارف افریدی قاتل اس نے بیان دیا ہے، اس کے مطابق یہی تھا کہ وہ دونوں نے نکاح کر لیا تھا، اور فرحت عباس اس پہ بڑا اختلاف تھے کہ یہ بندہ یہ آپ کے ساتھ کیوں رہتا ہے، اس بات پہ اختلاف رہتا ہے، جبکہ وہ تو اس وجہ سے رہتے تھے کہ وہ نکاح کر چکے تھے جی، لیکن چونکہ نکاح خفیہ تھا اس جی وجہ سے فرحت عباس جو تھا اس بات کی مخالفت کرتے تھے، جس کی وجہ سے ان کے اختلافات اتنے بڑھ گئے کہ فرحت عباس کے قتل تک نوبت جا پہنچی۔ اچھا، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہیرا جو ہے اس کا اور یہ جو عارف افریدی جو ہے اس کے ساتھ جو تعلق ہے وہ اس وقت سے ہے جس وقت وہ ہیرا کے جو ہسبینڈ تھے وہ حیات تھے، اور ان کی چونکہ پراپرٹی بہت زیادہ تھی، اور اس وجہ سے انہوں نے جو ہے سیکیورٹی گارڈ رکھا تھا، اور تب سے ہی یہ سیکیورٹی گارڈ جو ہے ہیرا کے ساتھ جو تھا وہ رہ رہا تھا، اور اس کے مرڈر کے بعد، ہیرا کے ہسبینڈ کے مرڈر کے بعد بھی جو ہے سیکیورٹی گارڈ تمام باقی جو تھے ان کو تو ہٹا دیا گیا تھا، لیکن یہ بدستور جو ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ اپنے ڈیوٹی دے رہا تھا۔ جی بالکل، یہ خبر سامنے آئی ہے کہ جو ہیرا کا جو ہسبینڈ تھا اس کی ڈیتھ ہوئی، تو اس کے بعد جب اس کا قتل ہوا تو اس کا مدعی جو تھا وہ عارف افریدی ہی بنا تھا، یہی اس کا گارڈ ہی بنا تھا۔ لیکن یہ تو دیکھیں، یہ تو کلیئر ہو چکا ہے کہ اس کے تعلقات ہے تھے، تو یہ یہاں تک بات پہنچی اور اس نے اپنے عارف افریدی سے ایس پی صاحب کو قتل کروایا۔ اچھا، یہ بات تو کنفرم ہو چکی ہے کہ بھی عارف افریدی اور ہیرا کے آپس میں تعلقات ایسے ہیں، بلکہ تعلقات کیا کہ بقول ان کے کہ وہ نکاح کر چکی ہے اور اس بات کا وہ اظہار کر چکی ہیں پولیس کی تحویل میں، اور میرا خیال ہے کہ مزید بھی انکشافات جو ہیں وہ آنے والے وقت میں آئیں گے، اور جس طرح اب یہ انکشاف ہوا ہے صرف ان کی طرف سے، ہیرا کی طرف سے کہ وہ نکاح کر چکے ہیں، مزید انکشافات کی جو ہے وہ امید کی جا سکتی ہے۔ پولیس جو ہے وہ ہر پہلو سے جو ہے اس قتل کو وہ دیکھ رہی ہے، نہ صرف اسی بیان پر اکتفا کر رہی ہے کہ بھی اس نے بیان دے دیا کہ میں چونکہ نکاح کر چکی تھی اور یہ میری مخالفت کرتے تھے، اس وجہ سے پھر میں نے یہ انتہائی قدم اٹھایا۔ اچھا شہزاد، یہ عارف افریدی قتل کرنے کے بعد کیا لاہور میں تھا یا پھر یہ یہاں سے کہیں اور کسی مقام پر منتقل ہو گیا تھا؟ کس طرح پولیس نے ان کو ٹریس کیا اتنی مختصر عرصے میں؟ منصور، یہ سی ڈی آر کی وجہ سے یہ پکڑا گیا، یہ علاقہ غیر میں یہ بھاگ چکا تھا، لیکن اس کی جو سی سی ٹی وی فوٹیج آئی، سی سی ٹی وی فوٹیج میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ ایس پی فرحت عباس کے گھر کے قریب ہی ایک ہوٹل تھا جہاں یہ ٹھہرا ہوا تھا، تقریباً 1 مہینے سے وہاں ٹھہرا ہوا تھا، اور یہ دیکھ رہا تھا کہ کس ٹائم یہ ایس پی صاحب باہر جاتے ہیں، کس ٹائم واپس آتے ہیں، تو یہ اس نے موقع دیکھ کے فائرنگ کر کے قتل کر دیا، اور اس کے بعد اس نے 2 بار حلیہ چینج کیا، اور مطلب کہ جب آپ دیکھتے ہیں سی سی ٹی وی فوٹیج میں کہ جب یہ فائرنگ کرتا ہے تو اس نے شلوار قمیض پہنی ہوتی ہے، اور بعد میں یہ جا کے ہوٹل میں کپڑے چینج کرتا ہے، وہ ساری سی سی ٹی وی فوٹیج پولیس کے پاس ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ جب علاقہ غیر میں بھاگ گیا تو اس کے پوری سی ڈی آر جو ہے کس نے اطلاع دی کہ اس ٹائم ایس پی صاحب گھر میں ہیں اور اس ٹائم نکل رہے ہیں، وہ سی ڈی آر کی مدد سے سارا لوکیشن سی ڈی آر ساری انہوں نے چیک کی اور اس کی مدد سے یہ پکڑا گیا۔ شہزاد، یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ یہ جو سم استعمال کی جا رہی تھی عارف افریدی کے پاس ہوتی، وہ سم کسی اور کے نام تھی، یعنی کہ وہ عارف افریدی کے نام نہیں تھی۔ ایک مشکل ٹاسک تھا، لیکن پولیس نے جو ہے وہ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے سیف سٹی کیمراز کی مدد سے، سی سی ٹی وی کیمراز کی مدد سے اور تمام ٹیم کے ساتھ مل کر جو ہے ہر پہلو پہ جب اس کی انویسٹیگیشن کی تو وہ اس ملزم تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے، اور 24 گھنٹے سے بھی کم مختصر سی مدت میں جو ہے یہ جو ملزمان ہیں ان کو گرفتار کر لیا۔ ابھی مزید تفتیش ہوگی اور کچھ اور حقائق بھی سامنے آئیں گے، جو بھی اپڈیٹس ہم تک پہنچیں گی ہم اس پروگرام کی وساطت سے اپنے ناظرین تک پہنچائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد منصور، ممتاز اور شہزاد امان کو اجازت دیجیے۔ نئی کہانی کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، اسلام زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد۔